बहू की वजह से बेटा हाथ से निकलने लगे तो फिर मां को ये एक कड़वा घूंट पीना ही पड़ेगा। अगर आप एक मां हैं और आपको ये महसूस होने लगा है कि बहू के आने के बाद आपका बेटा आपके हाथ से निकलता जा रहा है, तो मां का दिल यहां सबसे ज्यादा टूटता है। क्योंकि मां को बेटे की दूरी सिर्फ फासले से महसूस नहीं होती, उसे लहजे से महसूस होती है। लेकिन मां के अंदर एक सवाल मुसलसल जागता रहता है, आखिर मेरे बेटे को मुझसे किसने दूर किया। ये सवाल खतरनाक है क्योंकि इसके बाद मां के अंदर दो चीजें पैदा होती हैं, खौफ और रद्द अमल। खौफ कि बेटा हमेशा के लिए दूर ना हो जाए, और रद्द अमल ये कि उसे दोबारा अपनी तरफ खींचने के लिए कुछ भी किया जाए। लेकिन यहां एक ऐसी हकीकत है जो शायद आपको हैरान कर दे। अगर आप भी सोच रही हैं कि मेरा बेटा पहले जैसा क्यों नहीं रहा, बहू के आने के बाद वो मुझसे इतना दूर क्यों हो गया, आपको शायद ऐसे 7 कड़वे घूंट पीने पड़े जिन्हें पीना किसी मां के लिए आसान नहीं होता। ऐसे 7 फैसले करने पड़ सकते हैं जो दिल को तोड़ते हैं, मगर कभी कभी अपने ही रिश्ते को बचाने के लिए जरूरी हो जाते हैं। तो आज की बात सिर्फ तसल्ली नहीं, आज हम उस सूरत हाल की उस नफ्सियात को समझेंगे जिसे अक्सर माएं जज्बात में आकर नजरअंदाज कर देती हैं। क्योंकि बेटे को वापस करीब लाने का रास्ता हमेशा उसे पकड़कर रोकने से नहीं निकलता। बाज औकात मां को वो काम करना पड़ता है जो उसके दिल के बिल्कुल खिलाफ होता है। उसे अपने आंसू रोकने पड़ते हैं, अपने अल्फाज बदलने पड़ते हैं, अपने खौफ को काबू करना पड़ता है, और सबसे बढ़कर यह समझना पड़ता है कि बेटा मोहब्बत से करीब आता है, दबाव से नहीं। तो अगर आपको वाकई महसूस हो रहा है कि बहू के आने के बाद बेटा आपके हाथ से निकलने लगा है, तो आज के ये 7 काम बहुत गौर से सुने। मुमकिन है उनमें से एक बात आपको वो रास्ता दिखा दे जिसे आप गुस्से, आंसुओं और शिकायतों के दरमियान कहीं खो बैठी हैं। और मुमकिन है जिस बेटे को आप समझ रही हैं वो आपसे दूर हो चुका है, वो सिर्फ आपके एक ऐसे रवैये का इंतजार कर रहा हो जिससे उसे दोबारा मां के घर में सुकून महसूस हो। कभी कभी मां के दिल में जमा होने वाला दुख जुबान पर आते ही मोहब्बत की आवाज नहीं रहता, बल्कि बेटे के दिल में बोझ बनने लगता है। मां समझती है कि वो अपना दर्द बता रही है, मगर बेटा उसे एक इम्तिहान समझने लगता है कि वो किसका साथ दे। बहू की वजह से बेटा अगर हाथ से निकलने लगे तो फिर ये एक काम जरूर करना, बेटे पर जज्बाती दबाव डालने की बजाय उसे जहनी सुकून दें। बार बार ये कहना कि तुम बदल गए हो, तुम्हें अपनी मां की फिक्र नहीं, या तुम्हारी बीवी ने तुम्हें हमसे दूर कर दिया, बेटे के अंदर एहसास जुर्म तो पैदा कर सकता है, लेकिन मोहब्बत वापस नहीं ला सकता। नफ्सियाती तौर पर इंसान उस रिश्ते से भी दूर होने लगता है जहां उसे हर मुलाकात के साथ सफाई पेश करना पड़े। इसलिए बेटे को मां और बीवी में से किसी एक के इंतखाब पर मजबूर न करें। उसे ये एहसास दें कि बेटा तुम अपनी जिंदगी सुकून से गुजारो, मेरी दुआएं तुम्हारे साथ हैं। यही जुमला उसके दिल से दिफा की दीवार हटा सकता है। क्योंकि जब मां शिकायत की बजाय सुकून बन जाती है तो बेटा अक्सर खुद उस सुकून की तरफ वापस आने लगता है। कुछ माएं बेटे के दूर होने से इतनी खौफजदा हो जाती हैं कि मोहब्बत आहिस्ता आहिस्ता अख्तियार में बदलने लगती है। फिर हर फैसला, हर मुलाकात और हर ताल्लुक को अपने हिसाब से देखने की ख्वाहिश पैदा होती है, और यही कैफियत रिश्ते में खामोश घुटन पैदा कर देती है। बहू की वजह से बेटा अगर हाथ से निकलने लगे तो फिर ये एक काम जरूर करना, उसे कंट्रोल करने की बजाय इंसाफ और तवाजुन का मौका देना शुरू करें। बेटा सिर्फ आपका बेटा नहीं, वो किसी का शौहर भी है। अगर आप चाहती हैं कि वो आपके हकूक समझे तो उसे अपनी अज़दवाजी जिंदगी में भी इंसाफ करने की आज़ादी देनी होगी।
हर वक्त ये देखना कि वो बीवी के साथ कितना वक्त गुजार रहा है, किससे पहले मशवरा करता है या कहाँ जा रहा है, मोहब्बत को निगरानी में बदल देता है। नफ्सियात का एक असूल है, जिस रिश्ते में इंसान को मुसलसल काबू किए जाने का एहसास हो, वहां कुर्बत की बजाय मज़ाहमत पैदा होने लगती है। इसलिए बेटे से ये ना कहें कि हमें छोड़कर अपनी दुनिया बसा ली, बल्कि उसे ये एतमाद दें कि तुम अपनी बीवी के साथ खुश रहो, बस हमारे हकूक को भी मत भूलना। जब बेटे को इंतखाब की बजाय तवाजुन का रास्ता मिलता है ना, तो वो माँ से दूर होने की बजाय दोनों रिश्तों को संभालना सीखता है। कभी एक माँ का दिल सिर्फ एक जुमले से भर आता है, मगर वही जुमला अगर गुस्से, शिकवे या आंसुओं में बेटे तक पहुंचे तो दिल का दर्द मोहब्बत का रास्ता नहीं बनाता, बल्कि सामने वाले के अंदर दिफा पैदा कर देता है। बेटा सुन रहा होता है, मगर अंदर से खुद को बचा रहा होता है। बहू की वजह से बेटा अगर हाथ से निकलने लगे तो फिर ये एक काम जरूर करना, बेटे से शिकायत नहीं, मोहब्बत के लहजे में बात करना। ये ना कहें कि तुम्हारी बीवी ने तुम्हें बदल दिया है या तुमने अपनी मां को भुला दिया है, क्योंकि ऐसे जुमले बेटे को मां के करीब नहीं करते, बल्कि उसे एक ऐसे मकाम पर खड़ा कर देते हैं जहां उसे अपनी बीवी और मां में से किसी एक का दिफा करना महसूस होता है। उसकी बजाय कहें, बेटा तुम खुश रहो, बस कभी कभी तुम्हारी आवाज सुनने को दिल चाहता है। फर्क सिर्फ अल्फाज का नहीं, पूरे जज्बाती पैगाम का है। पहला अंदाज बेटे में एहसास जुर्म पैदा करता है, दूसरा उसके दिल में मां की कमी महसूस कराता है। नफ्सियाती तौर पर इंसान इल्जाम से बचने की कोशिश करता है, लेकिन मोहब्बत भरी दावत की तरफ खुद खींचता है। इसलिए अगर मकसद बेटे को वापस करीब लाना है तो उसे अपनी तकलीफ का मुजरिम नहीं, अपनी मोहब्बत का हिस्सा बनाएं। कभी रिश्ते अचानक नहीं टूटते, वो रोजमर्रा की छोटी छोटी खामोशियों, कम होती मुलाकातों और अधूरे रह जाने वाले जुमलों से आहिस्ता आहिस्ता कमजोर होते हैं। फिर एक दिन माँ पीछे मुड़कर देखती है तो उसे एहसास होता है कि फासला बहुत पहले शुरू हो चुका था। बहू की वजह से बेटा अगर हाथ से निकलने लगे तो फिर ये एक काम जरूर करना, रिश्ते को वक्त दें और मुस्तकिल मिजाजी के साथ मोहब्बत जारी रखें। अगर बेटा आज पहले जैसा फोन नहीं करता, मुलाकातें कम हो गई हैं या बातचीत में वो गर्मी बाकी नहीं रही, तो फौरन ये फैसला ना करें कि सब कुछ खत्म हो गया। जो जज्बाती फासला महीनों या बरसों में पैदा हुआ हो, उसे चंद दिनों की शिकायत या एक जज्बाती गुफ्तगू से खत्म नहीं किया जा सकता। माँ को अपनी मोहब्बत का अंदाज बदलना होगा, लेकिन मोहब्बत छोड़नी नहीं होगी। कभी खैरियत पूछ लें, कभी खामोशी से दुआ दे दें, कभी बगैर किसी शिकवे के उसकी पसंद की कोई चीज भेज दें। मकसद ये नहीं कि बेटे को मजबूर करके वापस लाया जाए, बल्कि उसके दिल में ये एहसास जिंदा रखा जाए कि माँ का दरवाजा आज भी मोहब्बत के लिए खुला है। याद रखें, अगर बहू की वजह से बेटा हाथ से निकलने लगे तो फिर ये एक काम जरूर करना, जल्दी नतीजा निकालने की बजाय सब्र के साथ मोहब्बत का तसलसल कायम रखना, क्योंकि मुस्तकिल मोहब्बत अक्सर वो काम कर देती है जो एक दिन का गुस्सा, एक लंबी तकरीर या 100 शिकायतें नहीं कर सकती। कभी कभी एक औरत नए घर में कदम तो रख देती है, मगर दिल से उस घर का हिस्सा बनने में उसे बहुत वक्त लगता है। उसे हर नजर में मुकाबला, हर खामोशी में फैसला और हर बात में अपने मकाम का खौफ महसूस हो तो वो मोहब्बत की बजाय दिफा अख्तियार करने लगती है। बहू की वजह से बेटा अगर हाथ से निकलने लगे तो फिर ये एक काम जरूर करना, बहू को दुश्मन समझने की बजाय उसे बेटी की तरह कबूल करना शुरू करें। सिर्फ ये सोचते रहना कि बेटा पहले जैसा क्यों नहीं रहा, मसले को हल नहीं करता। कभी ये भी देखना होगा कि बेटे के सबसे करीब रहने वाली औरत आपके बारे में दिल में क्या महसूस करती है। बहू से सिर्फ बेटे की शिकायत करने के लिए बात ना करें, बल्कि उसकी तबीयत पूछें, उसकी पसंद का ख्याल रखें, कभी उसके मेके का हाल दरियाफ्त करें और उसे ये एहसास दें कि आप उसके शौहर की माँ होने के साथ साथ उसके लिए भी खैर ख्वाह हैं। क्योंकि
جب بہو کو یہ یقین ہو جاتا ہے کہ ساس اس کی جگہ چھیننے نہیں آئی بلکہ اسے عزت دینی آئی ہے تو اس کے اندر کا خوف کم ہونے لگتا ہے۔ پھر اسے اپنے شوہر کو والدین سے ملنے سے روکنے کی ضرورت محسوس نہیں ہوتی۔ یاد رکھیں، اگر بہو کی وجہ سے بیٹا ہاتھ سے نکلنے لگے تو پھر یہ ایک کام ضرور کرنا، بیٹے تک پہنچنے کے لیے بہو سے جنگ نہ کریں، بہو کے دل میں محبت کا راستہ بنائیں۔ اکثر بند دروازہ زور سے دھکیلنے سے نہیں، اعتماد سے کھلتا ہے۔ کبھی ماں بیٹے کو کھونے کے خوف میں اس کا ہاتھ اتنا مضبوطی سے پکڑ لیتی ہے کہ جس قربت کو بچانا چاہتی ہے وہی قربت گھٹن بننے لگتی ہے۔ بیٹا محبت کو محسوس کرنے کی بجائے ہر ملاقات میں ایک توقع اور ہر فون میں ایک جواب دہی محسوس کرنے لگتا ہے۔ بہو کی وجہ سے بیٹا اگر ہاتھ سے نکلنے لگے تو پھر یہ ایک کام ضرور کرنا، اپنی محبت میں اس آزادی دیں تاکہ وہ اپنی مرضی سے دوبارہ آپ کے قریب آ سکے۔ بیٹے کو بار بار یہ احساس نہ دلائیں کہ وہ آپ سے دور ہو کر غلط کر رہا ہے، بلکہ اسے یقین دلائیں کہ بیٹا تمہاری خوشی میں میری خوشی ہے، تم سکون سے رہو، میری دعائیں ہمیشہ تمہارے ساتھ ہیں۔ یہ جملہ بظاہر معمولی ہے لیکن بیٹے کے اندر موجود جذباتی دباؤ کو کم کر سکتا ہے۔ جب انسان کو کسی رشتے میں اپنی مرضی، احترام اور سانس لینے کی جگہ ملتی ہے نا تو اس کے دل میں اس رشتے کی قدر بڑھتی ہے۔ اس لیے ہر وقت فون، ملاقات یا توجہ کا مطالبہ کرنے کی بجائے کبھی خاموش رہ کر بھی محبت دکھائیں۔ اگر بہو کی وجہ سے بیٹا ہاتھ سے نکلنے لگے تو پھر یہ ایک کام ضرور کرنا، اسے اپنی طرف کھینچنے کی کوشش کم اور اسے اپنی طرف لوٹنے کی جگہ زیادہ دینا، کیونکہ حقیقی محبت زنجیر نہیں بنتی، راستہ بناتی ہے۔ اور جس بیٹے کو یقین ہو کہ ماں اسے قابو نہیں کرنا چاہتی، وہ اکثر بغیر بلائے بھی ماں کی آواز، اس کی دعا اور اس کے گھر کی طرف لوٹنے لگتا ہے۔ کبھی ماں کی ساری دنیا ایک ہی رشتے کے گرد سمٹ جاتی ہے۔ بیٹا کہاں ہے؟ کب فون کرے گا؟ کب ملنے آئے گا؟ کس کے ساتھ وقت گزار رہا ہے؟ پھر جب اس کی توجہ کم ہوتی ہے تو گھر وہی رہتا ہے مگر ماں کے اندر جیسے پوری دنیا خالی ہو جاتی ہے۔ بہو کی وجہ سے بیٹا اگر ہاتھ سے نکلنے لگے تو پھر یہ ایک کام ضرور کرنا، خود کو ذہنی طور پر مضبوط کرے، اپنی پوری زندگی بیٹے کے گرد گھمانا چھوڑ دیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ بیٹے سے محبت کم کر دیں یا اس کے حقوق بھول جائیں، بلکہ یہ ہے کہ اپنی خوشی کا مکمل اختیار کسی دوسرے انسان کے ہاتھ میں نہ دیں۔ اپنے شوق دوبارہ زندہ کریں، دوستوں اور بہنوں سے ملیں، عبادت میں دل لگائیں، گھر کے دوسرے رشتوں کو وقت دیں اور اپنی ذات کے لیے بھی کچھ لمحے نکالیں، کیونکہ جب ماں ہر وقت بیٹے کی کال کا انتظار کرتی ہے تو ایک چھوٹی سی خاموشی بھی اسے اندر سے توڑ دیتی ہے، اور یہی ٹوٹا ہوا دل پھر شکایت، غصے اور جذباتی دباؤ کی طرف لے جا سکتا ہے۔ لیکن جب ماں اندر سے مضبوط ہوتی ہے تو وہ بیٹے سے محبت بھی کرتی ہے اور اسے آزادی بھی دیتی ہے۔ بہو کی وجہ سے بیٹا اگر ہاتھ سے نکلنے لگے تو پھر یہ ایک کام ضرور کرنا، اپنے دل کو بیٹے کی محبت کا محتاج نہیں، محبت کا سرچشمہ بنانا۔ جب آپ اپنی زندگی میں سکون پیدا کریں گی تو بیٹے کی قربت خوشی بنے گی، ضرورت نہیں، اور یہی فرق رشتے کو بوجھ بننے سے بچاتا ہے۔ محترم ناظرین، شادی کے بعد زندگی بدلتی ہے، بیٹے کی ذمہ داریاں بدلتی ہیں، اس کی ترجیحات بدلتی ہیں، اس کے گھر کا نظام بدلتا ہے۔ کبھی یہ تبدیلی فطری ہوتی ہے، کبھی غلط فہمیاں اسے مزید پیچیدہ بنا دیتی ہیں، اور کبھی ماں کو محسوس ہوتا ہے کہ بہو کے آنے کے بعد وہ بیٹا جو کبھی اس کے بغیر ادھورا تھا اب اس کے بغیر بھی آسانی سے زندگی گزار رہا ہے۔ یہیں سے اصل امتحان شروع ہوتا ہے۔ ماں کے دل میں ایک خوف پیدا ہوتا ہے، کہیں میرا بیٹا ہمیشہ کے لیے مجھ سے دور نہ ہو جائے۔ پھر اسی خوف کے ساتھ غصہ آتا ہے، شکایت آتی ہے، آنکھیں نم ہوتی ہیں، پرانے احسان یاد آتے ہیں، اور دل چاہتا ہے کہ بیٹے کو جھنجھوڑ کر پوچھا جائے کہ آخر اسے اپنی ماں کیوں یاد نہیں آتی۔ لیکن رک جائیے، اس مقام پر سب سے ضروری بات یہ ہے کہ ماں اپنے جذبات کو سمجھنے کے ساتھ ساتھ اپنے رویے کو بھی سمجھے۔
کیونکہ کبھی کبھی جس رشتے کو ہم بچانے کے لیے بے چین ہوتے ہیں، ہماری بے چینی ہی اسے مزید کمزور کر رہی ہوتی ہے۔ یہ بات تلخ ہے مگر ضروری ہے۔ ہر ماں غلط نہیں ہوتی، ہر بہو بھی غلط نہیں ہوتی، اور ہر بیٹا بے وفا نہیں ہوتا۔ شادی کے بعد ایک مرد دو مختلف رشتوں کی ذمہ داریوں کے درمیان آ جاتا ہے۔ اگر ماں اسے یہ محسوس کروائے کہ اسے اپنی بیوی اور ماں میں سے کسی ایک کو چننا ہے تو وہ ذہنی دباؤ میں آ سکتا ہے، اور اگر بہو اسے والدین سے مکمل طور پر کاٹنے کی کوشش کرے تو یہ بھی صحت مند رویہ نہیں۔ اس لیے آج کی بات کسی ایسے عورت کو قصوروار ٹھہرانے کے لیے نہیں، آج کی بات اس ماں کے لیے ہے جو اپنے دل میں ایک جنگ لڑ رہی ہے۔ وہ ماں جو رات کو سوچتی ہے کہ میں نے کہاں کمی کر دی۔ وہ ماں جو بیٹے کا نام فون پر دیکھنے کے لیے موبائل بار بار اٹھاتی ہے۔ وہ ماں جو بیٹے کے گھر جانے سے پہلے سوچتی ہے کہ کہیں میری آمد اسے ناگوار تو نہیں گزرے گی۔ وہ ماں جو اپنے ہی بیٹے سے بات کرتے ہوئے الفاظ تولنے لگتی ہے۔ ایسی ماں کے لیے یہ 7 باتیں شاید آسان نہ ہوں، بلکہ سچ تو یہ ہے کہ یہ 7 باتیں بعض اوقات کڑوے گھونٹ محسوس ہوں گی، کیونکہ ان میں سے کچھ باتیں ایسی ہیں جو ماں کے دل کے خلاف جائیں گی۔ ماں کا دل چاہے گا کہ بیٹا اسے پہلے کی طرح وقت دے، اس کی ہر بات مانے، اس کے گھر آئے، اس کی فکر کرے، لیکن رشتے ہمیشہ خواہش کے مطابق نہیں چلتے۔ بعض اوقات رشتہ بچانے کے لیے انسان کو اپنی خواہش سے ایک قدم پیچھے ہٹنا پڑتا ہے۔ بیٹے پر جذباتی دباؤ ڈالنا چھوڑنا ہوگا۔ شکایت اور الزام کی بجائے محبت سے بات کرنا ہوگی۔ بہو کو دشمن نہیں، اپنے رشتے کا حصہ سمجھنا ہوگا۔ بیٹے کو کنٹرول کرنے کی بجائے اسے اپنی بیوی اور والدین دونوں کے ساتھ انصاف کا موقع دینا ہوگا۔ رشتے کو وقت دینا ہوگا اور مسلسل محبت قائم رکھنی ہوگی۔ اپنی پوری زندگی صرف بیٹے کے گرد گھمانا چھوڑ کر خود کو ذہنی طور پر مضبوط کرنا ہوگا۔ اپنی محبت میں بیٹے کو آزادی دینی ہوگی تاکہ وہ مجبور ہو کر نہیں، بلکہ اپنی مرضی اور محبت سے دوبارہ ماں کے قریب آئے۔